बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस साराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इस साराना यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। ढेरों दुआएं आपके लिए। पाकिस्तान में रहें, पाकिस्तान से बाहर रहें, और जहाँ जहाँ मेरी आवाज़ जारी है, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। शाद रहें, आबाद रहें, और दायरे गैर में रहने वालों के लिए ढेरों दुआएं। अगर वो आज किसी मुश्किल, किसी मसाइल का शिकार हैं, तो मेरी दुआएं उनके साथ हैं। अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात और मसाइल को हल करे। बहुत शुक्रिया मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करते हैं। पूरे दुनिया में आज एक ही बात हो रही है, और वो हो रही है जो आपने क्या कहते हैं, एक मुआहदा कर लिया है। अब इस मुआहदे के बाद क्या होगा, लेकिन इस मुआहदे के अंदर क्या है, ये दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और बोर्ड ऑफ पीस में सऊदी अरब, कतर, तुर्किया, बहरीन, मराकश, उर्दन, इमारात, उज़्बेकिस्तान, काज़िस्तान, अज़रबैजान, अर्जेंटीना, आर्मीना, बुल्गारिया, हंगरी, कोसोवो, मंगोलिया और पाकिस्तान शामिल है। और जो काफिर मुल्क हैं, जर्मनी, फ्रांस, बरतानिया, डेनमार्क, स्वीडन, इन्होंने इनकार कर दिया। इन्होंने दस्तखत नहीं किए। ये ट्रंप के सामने खड़े हो गए। अब ज़रा मुलायजा करें कि ट्रंप 2 दिन से क्या कह रहा है, और इमरान खान ने एक दफ़ा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए 5 चीज़ें कही थी। वो 5 चीज़ें आज एक एक करके पूरी होती नज़र आ रही हैं। मैं उन 5 चीज़ों का पहले तज़किरा बाद में करूँगा। पहले ट्रंप क्या कहता है। ट्रंप कह रहा है कि जी अगर हमास और हिजबुल्लाह, अगर ये इन्होंने खुद हथियार ना फेंके तो फिर ये ख़त्म समझे। ख़त्म समझे का मतलब आप समझ रहे हैं ना, कि फिर ताकत नाल मुका देंगे। अब आप ज़रा एक बात को समझें कि अगर ये दोनों हथियार फेंक देते हैं तो वैसे ही मारे जाएंगे, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान के बाद बिल्कुल 100% दुरुस्त है कि जो बुराई की जड़ है वो तो इसका हिस्सा है, या नेतन्याहू। इसराइल जिसने 80,000 गाज़ा के लोगों को शहीद किया और अमेरिका की सरपरस्ती में किया, वो वहाँ जाके क्या गाज़ा के लोगों के ज़ख्मों पे बर्फ़ छिड़कने जा रहे हैं, आप समझें। और पाकिस्तान उसका हिस्सा है। और बार बार ट्रंप एक ही बात कह रहा है कि हमास और क्या कहते हैं, हिजबुल्लाह अगर गैर मुसल्लह ना हुए, हथियार ना फेंके, तो फिर वो ख़त्म है। अब वो ख़त्म कैसे होंगे, ये आप खुद समझ लें कि ख़त्म कैसे होंगे। आज एक बड़ा मज़ेदार वाक़या है उसमें कि जब दस्तखत होने लगे तो शहबाज शरीफ साहब ट्रंप साहब के कान में कहते रहे, पता नहीं क्या गीत सुनाते रहे, क्या करते रहे। फिर उन्होंने इशारा किया फील्ड मार्शल साहब की तरफ, और उसने ट्रंप ने उधर देख के फिर हाथ भी हिलाया। और अपने हमारे जो वज़ीर आज़म है, एक्चुअली उन्होंने बताया कि पायन दस्तखत तो मैं कर रहा हूँ, लेकिन बात ताकि बाकी आप सारे समझ जाएं कि क्या हुआ। अभी इमरान खान की जो बात है, पहले तो देखें, आके एक अरसे से कहा जाता था ना कि इमरान खान यहूदी एजेंट, ये मौलाना फजलुर रहमान है मौलवी, ये तो मरने वाले हुए थे, ओए हो ये वो। आज वही वो क्या नाम है, आज जो मौलवी है ना, वो पहले उसने कहा जी पाकिस्तान किसी सूरत में गज़ा में अपनी अफवाज नहीं भेजेगा। आज वही मौलवी जो है वो कह रहा है बड़ा आला फैसला हुआ है। किसी कौम के जवाल की निशानी अगर आपने समझनी हो ना, तो उस वक्त के आलिम की शक्ल देख लें। अगर वो इंसानों जैसी नहीं है तो समझ लें कि फिर वो कौम जवाल का शिकार हो चुकी है। बाकी गल तुसी आप अड्डे भी तुसी भोले नहीं गए, चूचे काके नहीं, कि मेरी गल नूं पूरी तरह ना समझो। क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान ने जनाब अली आज जो एक प्रेस रिलीज जारी की है, उसके मुताबिक ये कि अगर किसी की बात प्रूव ना हो सकी तो सीधा जेल जाएगा। यानी आप समझ लें कि हुण गर्दनें कटने का मौसम आ गया है। और ये जो बारूदी सुरंगें हैं, चो असी बड़ी एहतियात ना गुजरना। मेरे लिए दुआ करया करो। रोज़ मैनू लगता मैं किसी बारूदी सुरंग पे पैर ना रख दूँ, बड़ी एहतियात करता हूँ। बाकी हुण अल्लाह ही जाने, अल्लाह दी अल्लाह जाने, असी तो भाईजान कोशिश कर सकते हैं। एनीवे, ये इमरान खान ने अब से कुछ अरसे पहले जब वो बाहर थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उन्होंने 5 चीज़ें कही थी। आज मैं अभी आपसे शेयर करता हूँ। उन्होंने कहा था, एक तो ये लोग इसराइल को तस्लीम करेंगे, दूसरा ये कश्मीर दे देंगे, तीसरा ये जनाब अली अमरीकी जंग का हिस्सा बनेंगे, चौथा ये हमें ज़रूरत पड़ी अगर अमेरिका को, तो हम गज़ा में अपने
جو چاہے وہ مانگے ہم بھیج دیں گے. پانچواں یہ روس سے تیل نہیں لیں گے. اب آپ ذرا ساری چیزوں کو دیکھیں. آج کے اس ریکارڈ پہ دستخط کے بعد آپ یہ سمجھ لیں کہ ہم نیتن یاہو کے ساتھ کھڑے ہوئے. ایک طرف نیتن یاہو بیٹھے گا اور ایک طرف مودی بیٹھے گا. اور وہ مودی جو کشمیریوں کا قاتل ہے اور ابھی تازہ ترین جنگ میں جس نے پاکستان میں گھس کے ہمارے درجنوں لوگوں کو شہید کیا وہ ادھر بیٹھے گا. اور نیتن یاہو جو مسلمانوں کا قاتل ہے اور سرٹیفائڈ قاتل ہے وہ ادھر بیٹھے گا. اور اتنے کون بیٹھے گا؟ ٹرمپ. تو ویچوں ہوں گے ایسی سینڈوچ ہوں گے ہم. اب وہ جو منہ سے کہتے تھے طاہر اشرفی جیسے لوگ اب کہاں ہیں؟ کسی کو تھوڑی سی ہے کوئی تھوڑی سی وہ کی ہوتی ہے جس جو ہو تو پھر بندہ پانی میں ڈوب مرتا ہے. وہ ہے کسی کو؟ چلے فضل الرحمان صاحب نے ایک بات کلیئرلی تو کہی نا کہ جی یہ معاہدہ ناکام ہو جائے گا. اب پاکستان کا موقف کیا ہے ہمارے یہ تو جلد سامنے آئے گا کہ ہم کیا یہ اعلان کریں گے کہ ہم اگر ایسی سچویشن ہوئی کہ حماس اور حزب اللہ کے سامنے ہمیں کھڑا ہونا پڑا تو ہم نہیں کھڑے ہوں گے. تو جو نہیں کھڑے ہوئے تھے پیچھے تھے وہ کھڑا ہی ہے ٹرمپ. پھر کیا کریں گے؟ اینی وے عمران خان نے کہا کیا ایسا نہیں ہو رہا؟ آج آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ عمران خان نے کہا جی ہمیں اب وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں کسی مرحلے پہ ٹرمپ کی خوشنودی کے لیے اپنے کیا نام ہے لوگوں کو بھی بھیجنا پڑے. تو آج وہ نظر آ رہا ہے کہ اس معاہدے کے تحت ہمیں بھی اس کا حصہ ہے. اگر ہم کہیں انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ جی جائیں گے تو پھر ہم بھی جائیں گے. کیا عمران خان انہوں امریکی جنگ کا حصہ ہم بنیں گے؟ تو بن نہیں گئے. یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے اسرائیل کے ساتھ. عمران خان نے کیا کہا تھا وہ آج یہ بھی پورا ہو گیا. عمران خان نے کہا تھا ہم روس کا تیل نہیں خریدیں گے. آپ کو یاد ہے عمران خان اور روس گیا تھا سستا تیل لینے جس کے بعد عمران خان کی رجیم جو ہے چینج ہوئی. آج آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ رجیم چینج کیوں ہوئی. وینزویلا سے 50,000 بیرل تیل اس نے نکال لیا. بھارت کو اس نے کہا کہ جناب علی تسی ایران کو تیل نہیں لینا. ہم امریکی تیل لینے پہ مجبور ہیں. ہم تیل لے چکے ہیں. ایک بحری بیڑا جو ہے وہ ان کا جو بھی ہوتا ہے وہ آ کے تیل دے کے چلا گیا ہوا ہے. اور روس کا تیل جو سستا بھی ہے ہم نہیں لے سکتے. اب عمران خان کی حکومت کو تبدیل کرنے کا بھی آپ کو سمجھ آ گئی نا کہ وہ روس کا تیل سستا لینا چاہتا تھا. وہ اسرائیل کے راستے میں رکاوٹ تھا. وہ اس طرح کے معاہدوں کی کیونکہ یہ معاہدہ کو ابھی نہیں ہو رہا. یہ کوئی پلان اچانک اور کو ٹرمپ سو کے اٹھے تھے انہوں یاد آیا کہ میں خواب ہی دیکھا کہ میں بورڈ آف پیس بنوانا ہے. تو یہ ایک ٹرمپ کا بہت پہلے کا کیا کہتے ہیں سارا منصوبہ ہے. اس میں ہی غزہ کا کو کچلنا, اسی میں حماس کو کچلنا, اسی میں حزب اللہ کو ختم کرنا اور وہاں پہ اسرائیل کی حکومت کو قائم کرنا شامل ہے. اور یہی وہ چیزیں جو عمران خان کے ذریعے ان کو پتہ تھا نہیں ہو سکتی. اسی لیے رجیم چینج ہوئی. اسی لیے آج عمران خان جیل کے اندر موجود ہے اور اسی لیے یہ ساری چیزیں وہ آپ کے سامنے کھلم کھلا ہو رہی ہیں. عمران خان نے جو کہا کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ بالکل ایگزیکٹ ویسے ہی ہو رہا ہے. اب آ جائیں جی وہ جو ٹویٹر کیس چل رہا ہے نا وہ ذرا ایک دلچسپ صورتحال آ گئی ہے. حکومت نے جناب جمع کرایا ہے کہ جی ہم نے تو ٹویٹر دی منتا کر کے تیری منتا کرنے آ, تیرے ہاتھ جوڑنے آ, تیرے پیر پہننے آ, خدا دا واسطہ عمران دے ٹویٹ ختم کر دے. 47 ٹویٹ ہے عمران خان کے. 100 ریکویسٹ کر چکی ہے حکومت آفیشلی. اس میں صرف ایک ٹویٹ جو ہے وہ خان صاحب کا بلاک ہوا ہے. یعنی اندازہ کریں کہ جو جیل میں بیٹھا ہوا شخص ہے اور ایک طرف شہباز حکومت ہے. شہباز حکومت ایک جیل میں بیٹھا ہوا شخص اتنا تگڑا ہے کہ ایک حاضر حکومت کے تمام تر کوششوں کے باوجود اس کے ٹویٹ جو ہے نا وہ ڈیلیٹ نہیں ہو سکتے. وہ اندر بیٹھا ہوا شخص کی طاقت کا آپ کو اب اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ کتنا ہے اور کس طرح حکومت. وہ ایک ٹویٹ ویسے آپ تو کہتے ہیں جی ہم بڑے پاپولر ہیں, آپ تو کہتے ہیں معاشی ترقی آسمان پھاڑ کے نکل گئی ہے, آپ تو کہتے ہیں جناب پاکستان ٹیک آف کر گیا. اور ایک شخص عمران خان اس کا ایک جملہ جو ہے وہ آپ سے ہضم نہیں ہوتا. اس کو روکنے کے لیے اس کو کرنے کے لیے آپ کو 10,000 حربے استعمال کرنے پڑ رہے ہیں. 10,000 چیزیں آپ کو کرنی پڑی ہیں کہ کسی طرح ہم عمران خان کو روک لیں. لیکن مجال ہے جو عمران خان صاحب رکنے پہ آ گئے ہوں اور آپ کامیاب ہو گئے ہوں عمران خان کو روکنے کے لیے. سوری یہ پتہ نہیں کہاں سے یہ دیکھنا ہے بھائی یہ کیا چل گیا اچانک. دیکھتے اج کل کے جڑے فون نے نا انہیں پتہ نہیں چلتا, خود بخود ہی کوئی چیز چلنے لگ جاتی ہے. یعنی عمران خان نے ایک جنگ اور جیت لی. ٹویٹر نے کہا جناب علی یہ آپ کی کوئی مطلب جعلی مینڈیٹ کی فارم 47 کا ٹویٹر نہیں ہے کہ آپ جو کہیں گے اور وہ ہو جائے گا, ایسا نہیں ہو سکتا. اور آپ بس بڑی ہو گئی. ایک ٹویٹ فارم 47 والوں کو انہوں نے بتایا تو 47 ٹویٹاں ہوتی ہیں تو فارم 47 کے پاس
दोनों ही बराबर हो गई हैं। खान की ट्वीट जो है फार्म 47 से ऊपर चली गई है। आगे आ जाए जी, एक बड़ी और इम्पोर्टेंट चीज़ मैंने आपसे करनी है, और वो है कि जनाब अली खान साहब के ना बड़े अरसे बाद क्या कहते हैं दस्तखत सामने आए हैं। अब ये दस्तखत कैसे सामने आए, ये भी बड़ी दिलचस्प कहानी है कि उनके वकालतनामे पे 3 वकालतनामे नए आए हैं जिस पे उन्होंने दस्तखत किए हैं। अब आप ये सोचें कि कैसा निज़ाम है, एक शख्स से कितना खौफज़दा है कि ये वकील जेल के अंदर नहीं गए हैं दस्तखत कराने, ये थ्रू अदालत जेल गए और वहाँ पे खान साहब से दस्तखत करा के वापस आए। यानी उस शख्स के को कानूनी हक जो उसका है ना, वो भी उसे देने मिल नहीं रहा। यानी उसके वकील भी उससे जाके वकालतनामे पे दस्तखत नहीं करा सकते। इस सतह के ऊपर यह हुकूमत इमरान खान से खौफज़दा है। इस सतह के ऊपर इन्होंने तोते उड़े ने। कभी वो साद रफ़ीक साहब कहते भाईजान साडा तो सच भी नहीं विकता, खान जो भी कहते बिक जाता है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि भाईजान हम क्या करें, हम तो सुलह करना चाहते हैं। वो एक बात ऐसी कहता है, एक जुमला ऐसा कहता है कि जनाब अली साड़ी काम ही मुक जाता है। हम उसे नहीं रोक सकते, हम ना उसका ट्विटर रोक सकते हैं। वैसे काफ़ी दिनों से खान साहब ने कोई ट्वीट नहीं किया, और ऐसा लगता है कि ये ट्वीट की खामोशी इस बात की इंडिकेशन है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई बात, मैं मुसलसल बहुत दिनों से आपसे कह रहा हूँ कि कुछ ना कुछ तो है। और एक बात मेरी ये याद रखिएगा, मेरा ये वीलॉग आज संभाल के रख लिया। जिस दिन इसराइल का कटा कटा निकल गया, जिस दिन अब्राहम अकॉर्ड का कटा कटा निकल गया, जिस दिन गज़ा की एक कटा कटा निकल गया, इमरान खान बाहर आ जाएगा। ये मैं इतनी बड़ी बात आपको कह रहा हूँ क्योंकि इमरान खान इन तमाम चीज़ों के अंदर सबसे बड़ी रुकावट है। और जिन लोगों ने ये सारा कुछ करना है वो यही बेहतर समझते कि इमरान खान जेल में रहे जब तक अब्राहम अकॉर्ड नहीं हो जाती, ये बोर्ड ऑफ पीस अपना काम नहीं कर लेता, हमास को नहीं कुचल दिया जाता, हज़बुल्लाह को नहीं कुचल दिया जाता, वहाँ पे इसराइल की मुकम्मल अमलदारी नहीं हो जाती, तब तक इमरान खान का बाहर आना मुमकिन नहीं है। क्योंकि जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट ने स्क्रिप्ट लिखा है उसमें ये लिखा हुआ है कि एक कोई बंदा जड़ा रास्ते रुकावट बन सकता है। तो मैं भी ये चाहता हूँ कि इमरान अंदर ही रहे, बजाय इसके कि उसकी ज़िंदगी को ख़तरा हो बाहर, बेहतर है कि वो अंदर ही रहे। अस्सलाम वालेकुम।